बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा। और मैंने पहले ही कहा था कि ये हेलीकॉप्टर जो गिराया गया है अपाची, ये पासदारान इनकलाब ने गिराया है, ईरान ने गिराया है। और मैंने इसकी बात की भी तस्दीक करा था कि ये मिज़ाइल है या ड्रोन है। मैं तमाम मीडिया जो है वो ये कह रहा था हादसा है, कुछ कह रहे थे गिर गया है। और उसके बाद अब जब डोनाल्ड ट्रंप ने तस्लीम कर लिया कि एक कामाकाजी ड्रोन जो है इस हेलीकॉप्टर को लगा। और आपको याद है कि मैंने चंद दिन पहले ही आपको शहीद दाना ड्रोन के बारे में बताया था, जो जेट इंजन रखता है और काफ़ी तेज़ रफ्तारी के साथ सफ़र करता है। और उसमें मैंने ये कहा था कि ये हेलीकॉप्टर्स के लिए और ड्रोन्स के लिए इंतहाई ख़तरनाक ड्रोन है जो ईरान ने लॉन्च कर दिया है। सिर्फ 3-4 दिन के बाद ही उन्होंने अपाची हेलीकॉप्टर को मार गिराया और उसके बाद जंग ने एक नया रुख इख्तियार कर लिया है। जी हाँ, इस वक्त जंग जो है वो ज़ोरों से जारी है। अमेरिका और ईरान एक दूसरे पर हमला आवर हैं। अमेरिका ने ईरान के कशम पे, बंदर अब्बास पे और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में उसके जो इलाके हैं उन पर बम्बारमेंट की है। और वहाँ पर जो है उसने उसको नुकसान पहुँचाने का सेंटकॉम ने दावे किए हैं कि उन्होंने नुकसान पहुँचाया है। हाँ, उसके बाद उन्होंने कहा है कि उन्होंने जो है बंद कर दिए हैं, जो हमले बंद कर दिए। हाँ, सड़क पे भी एक इलाका है, वहाँ पर भी एक पानी की टैंकी को और मवासलाती जो टावर है उसको नुकसान पहुँचाया। इसके जवाब में ईरान ने भरपूर जवाब दिया। कल ही हम इस बात का तज़किरा कर रहे थे कि इज़राइल काम शुरू करता है, अमेरिका उसमें दाखिल होता है और उसके बाद ईरान उसका पलट कर जवाब देता है। ईरान ने उर्दन, कुवैत और बहरीन में अमरीकी फ़ौजी अड्डों को निशाना बनाया है, 5th फ्लीट को भी निशाना बनाया है। तफसीलात आ रही हैं, जैसे जैसे तफसीलात आएंगी कौन कौन से अड्डे हैं जहाँ जहाँ पर जो है वो नुकसान पहुँचाया है। और ईरानी पासदारान इनकलाब ने कहा है कि भारी नुकसान पहुँचाया गया है। तमाम फ़ौजी अड्डों पर सॉलिड फ्यूल वाले बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं वो चलाए गए हैं। और उसके बाद जो है ये जो 5th फ्लीट है उस पर भी हमले की तस्दीक पासदारान इनकलाब कर रहे हैं। जंग एक मरतबा फिर बढ़ उठी है। ये सारा कुछ उस वक्त हुआ जब लेबनान के अंदर इसराइल ने हमले ना रोके। और मैंने ये कहा था कि लेबनान ईरान का हिस्सा है या ईरान लेबनान का हिस्सा है। हिजबुल्लाह पासदारान इनकलाब का ही एक विंग है, उस पर जब हमला किया जाएगा तो पासदारान पलट कर जवाब देंगे। उन्होंने जवाब दिया। आपने हमद में सर्वेलेंस पर या कार्रवाई के लिए मौजूद एक अपाची हेलीकॉप्टर जो है उसको ड्रोन की मदद से, जो कि शहीद दाना ड्रोन था, उसके ज़रिए जो है निशाना बनाया गया, उसको डबो दिया गया, तबाह कर दिया गया। और उन दो जो पायलट ऑफिसर्स थे उनको समुंदरी ड्रोन के ज़रिए ही रेस्क्यू किया गया, यानी वो ड्रोन जो कि इंसानों को उठाकर लाते हैं उनके ज़रिए उनको रेस्क्यू किया गया था। ये एक ऐसी कार्रवाई थी जिससे अमेरिका को जवाज़ मिला और उसने कशम, सड़क और जो है बंदर अब्बास के इलाकों पर जो है वो मिसाइल बरसाए हैं, बम्बारमेंट की है। इसका पलट कर जवाब देना अब ईरान की ज़िम्मेदारी बन गया था। ईरान ने उसके बाद उर्दन, कुवैत, बहरीन के मुख्तलिफ़ अड्डों पर, कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स पर, F-35 के हैंगर्स पर जो है शदीद मिसाइल जो हैं की बारिश की है। और इस बारिश में बहुत बड़ी तबाही की इतलात आ रही हैं। बहरीन के बादशाह के जो एलची है उसका ये पैगाम आया है कि हमने अपने इंटरसेप्टर से मिसाइल को रोका है, लेकिन नुकसान वहाँ पे हुआ है। इसके बाद उर्दन में जो एयर बेस थी, अलगरक का इलाका था, उसमें भी जो है ईरानियों ने बड़ी कार्रवाई की है और अमेरिकी बेस को तबाह किया है। कुवैत के अंदर भी हमले किए गए हैं। कुवैती अहलकार फ़ौजी अहलकार ये कह रहे हैं कि उन्होंने बचा लिया है बहुत सारे इलाकों को मिसाइल गिरने से, क्योंकि उन्होंने मिसाइल गिरने नहीं दिए। तो ये वो सूरत हाल है जिसमें जो है जंग जो है मज़ीद एक्सपेंड होती नज़र आती है। अमेरिका, ईरान एक की फ़ौजें एक मरतबा फिर आमने सामने हैं। दोनों तरफ से कल रात जो है हमले किए गए। आपको याद है मैंने दीन साहब के साथ जो अपना आखिरी व्लॉग किया था, मैंने उसमें कहा था आज की रात अहम है और आज की रात में एक बड़ा हमला प्लान हो सकता है। वो ईरान की तरफ से भी हो सकता है, किसी और जानिब से भी आ सकता है। अमेरिका ने इसका आगाज़ कर दिया और हेलीकॉप्टर की तबाही को बहाना बनाकर ईरानी इलाकों पर गोलाबारी की, मिसाइल फेंके या बॉम्ब्स जो हैं जहाज़ों के ज़रिए गिराए, जिसका जवाब ईरानियों ने दिया है। लेकिन ईरानी इस पर ख़त्म नहीं कर रहे हैं। ईरानी पासदारान का बयान आया है अभी अभी
کہ وہ مزید جواب دیں گے اور سخت جواب دیں گے۔ عباس اراغچی نے بھی کہا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم پیچھے ہٹ جائیں، ہم اس کا جواب دیں گے۔ شکست کے باوجود امریکہ اگر ہمارے حوصلوں کو آزمانا چاہتا ہے تو ہم تیار ہیں، یعنی امریکہ کو جو شکست ہوئی ہے اس جنگ کے اندر، اس کے باوجود اگر وہ چاہتا ہے کہ ہمارے حوصلوں کو اور ہماری میزائلز کو اور ہماری افواج کو آزمائے تو ہم اس کے لیے بالکل تیار ہیں۔ آبِ ہرمز مکمل طور پر بند ہے۔ آج آپ کو باب مندب کے بارے میں بھی خبر ملے گی، یمن کے حوثی بھی اس کو بند کرنے کا اعلان کر چکے ہیں کہ اگر ایران پر حملہ ہوا، اور آج ایران پر حملہ ہو گیا ہے، اور اس حملے کے نتیجے میں جو ہے اب تک اطلاعات کے مطابق ان کا مواصلاتی ٹاور، 2 پانی کے بڑے ٹینکس جو ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ یہ پانی کے ٹینکس تیل سے زیادہ اہم ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ یہ وہ علاقہ ہے، گلف وہ خطہ ہے جس میں پانی کم تیل زیادہ ہے، اور یہ پانی کے ٹینکس کو تباہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اب اردن، بحرین، کویت، ان کے واٹر ٹینکس یا ڈی سالٹیشن پلانٹس جو ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ ایرانی پہلے سے نشان لگا چکے ہیں، کراس کا نشان مختلف جگہوں پر لگا ہے۔ اگر اس کے پانی کے ٹینکس کو تباہ کیا گیا ہے تو وہ بھی ان کے پانی کے ٹینکس کو تباہ کر سکتا ہے۔ خاص کر کویت میں پانی صرف سمندر کے راستے جو صاف کیا جاتا ڈی سالٹیشن پلانٹس ہیں ان کے ذریعے ہی فراہم کیا جاتا ہے، اسی کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ اور آج اسرائیل پر بھی بڑا حملہ ہو سکتا ہے، اور اس کے جواب میں اسرائیل بھی حملہ کر سکتا ہے۔ جنگ ایک مرتبہ پھر بھڑک اٹھی ہے، مذاکرات وغیرہ کا جو کھیل کھیلا جا رہا تھا وہ پس پش چلا گیا ہے، اور مذاکرات کی صورت میں کہا جا رہا تھا کہ شاید امن ہوگا۔ تیل کی قیمتیں بھی کم ہوئی تھیں، لیکن کل رات سے جو کارروائی ہوئی ہے اردن، کویت، بحرین میں ایران نے حملہ کیا ہے، اور جبکہ کشم، سرخ اور جو بندر عباس کے علاقے ہیں وہاں پر امریکہ نے حملہ کیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ جاری ہے۔ امریکی سینٹ کام کی جانب سے یہ بیان ضرور آیا ہے کہ ہم نے حملوں کے بعد ٹارگٹس حاصل کر لیے ہیں، اب مزید حملے نہیں کریں گے، لیکن ایران نے کہا ہے کہ وہ ابھی اس کا جواب دینا باقی ہے۔ اس نے بحرین اور کویت اور اردن میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا ہے۔ 5th فلیٹ پر بھی جو جہاز ہیں ان کے 5th فلیٹ کے، ان پر بھی حملہ کیا ہے، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کو بھی تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے، لیکن حملے ابھی جاری ہیں۔ ابھی تفصیلات آ رہی ہیں، ابھی مجھے آپ کے ساتھ آج سارا دن میں ان تمام تفصیلات کو شیئر کرتے رہنا ہے، لیکن میں نے کہا کہ جنگ کی تازہ ترین صورتحال جو ہے جو اس وقت تک بنی ہے اس میں بتا دیں یہ حملے سینٹ کام نے ڈونلڈ ٹرمپ کے حکم پر کیے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ پاسداران انقلاب نے جو ہے امریکی ہیلی کاپٹر اپاچی، جو کہ اس جنگ میں آج 102 روز ہو گئے، اس جنگ میں پہلا ہیلی کاپٹر گرا ہے، اور یہ ہیلی کاپٹر گرنے کا آپ بھی مطلب سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد ان کے لیے کوئی جائے پناہ، یعنی ان علاقوں میں جو ایرانی شہیدانہ ڈرونز ہیں ان کی حکمرانی ہوگی۔ آبِ ہرمز پر مکمل کنٹرول اس وقت ایران کا ہے۔ امریکہ نے کل ایک انڈین جہاز کو بھی میزائل سے نشانہ بنایا تھا، لیکن ایران نے اس کا جواب نہیں دیا تھا۔ ایران نے جواب دیا ہے جو لیبنان میں حملے ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد ایران نے جواب دیا ہے جو کشم، سرخ اور بندر عباس کے علاقوں پر حملہ کیا گیا ہے۔ پانی کے 2 بڑے ڈیپوز اور ایک مواصلاتی ٹاورز کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اب یہ جنگ مزید بڑھے گی کیونکہ ایران نے جواب دیے بغیر نہیں رہنا۔ سارا دن آج اسی پر بات ہوتی رہے گی، کیا کیا نقصانات ہوئے، کیا کیا جو ہے امریکہ کو آئندہ آنے والے دنوں میں بھگتنا پڑے گا، یہ دیکھنا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔